अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम ECE 301 का लेक्चर नंबर 6 स्टार्ट करेंगे। ये लेक्चर वर्चुअल यूनिवर्सिटी के हैंडआउट्स के मुताबिक लेसन नंबर 28 है और इसमें हम टॉपिक नंबर 116 से लेके टॉपिक नंबर 119 तक कवर करेंगे। आज के हमारे इस लेक्चर का मेन टॉपिक है चिल्ड्रंस अंडरस्टैंडिंग ऑफ सोसाइटी, बच्चों की माशरे के बारे में समझ बूझ। ठीक है, तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं टॉपिक 116 के साथ कि बच्चों की माशरती समझ बूझ। तमाम बच्चे जो है ना वो एक ख़ास माशरती निज़ाम में पैदा होते हैं और परवरिश पाते हैं। हर माशरा, हर सोसाइटी मखसूस अफराद पर मुश्तमिल होता है जो एक जैसे इदारे, मईशत, सियासत और क़ानून का निज़ाम रखते हैं। बच्चों के लिए बालिग होने तक इन इदारों और माशरती ढांचों को समझना ज़रूरी होता है ताकि वो इस निज़ाम में बेहतर तौर पर काम कर सकें। ठीक है, तो यहाँ पर जो है ना मुख्तलिफ सोशल ग्रुप्स पाए जाते हैं। ठीक है, कि हर माशरे में कई तरह के सोशल ग्रुप्स होते हैं, जैसे कि जेंडर ग्रुप्स या ऑक्यूपेशनल ग्रुप्स, एथनिक ग्रुप्स, रिलीजियस ग्रुप्स। ठीक है, बच्चा जो है ना इन ग्रुप्स को समझने के साथ साथ अपनी शनाख्त भी कायम करता है और इन ग्रुप्स की इक़दार, रिवायात और उसूलों को अपनाता है जिनसे वो जुड़ा हुआ महसूस करता है। ठीक है, स्कूल जो है ना वो ख़ानदान के बाद सबसे अहम इदारा होता है जहाँ बच्चा समाजी उसूलों से रोशनास होता है। स्कूल का निज़ाम पेचीदा होता है जिसके कई पहलू बच्चे के लिए पोशीदा होते हैं, जैसे कि ताकत का तवाज़ुन, कि टीचर के पास जैसे ज़्यादा इख्तियारात हैं, ठीक है, या डिसिप्लिन है, या किरदार और ज़िम्मेदारियाँ। इब्तदाई तौर पर ना बच्चा नुमाया उसूलों को समझता है, लेकिन पोशीदा पहलू जैसे गैर रस्मी उसूलों को समझने में जो है फिर उसको थोड़ा वक्त लग जाता है। आगे हम देखते हैं कि चिल्ड्रन एज इकोनॉमिक एक्टर, कि पैसा और लेन देन बच्चों की रोज़मर्रा ज़िंदगी में मौजूद होते हैं। जैसे बच्चों को जब जेब खर्च मिलता है, ठीक है, या वो दुकान से चीज़ ख़रीदते हैं, या वो बड़ों को देखते हैं अपनी जॉब्स पे, अपने बिजनेस पे जाते हुए। ठीक है, तो ये रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ना बच्चे इस चीज़ को एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं। मुख्तलिफ़ माशरों में बच्चे को पैसे के बारे में जो तजर्बा होता है वो मुख्तलिफ हो सकता है। ठीक है, उनका माशी तस्वुरात का इन्हिसार उनके माशरती माहौल पर होता है। ठीक है जी, इसके बाद जो है हम देखते हैं कि बच्चों की जो सियासी समझ होती है, कि बच्चों की सियासत के बारे में समझ पर कम तहकीक हुई है। बच्चे इब्तिदा में सियासत को एक ताकतवर शख्सियत जैसे वज़ीर आज़म या सरदार के तौर पर देखते हैं जो सब पे हुकूमत करता है। ठीक है, लेकिन वो वक्त के साथ ये भी सीखते हैं कि हुकूमत जो है सिर्फ एक फ़र्द नहीं बल्कि एक निज़ाम है। निचले दर्जे के किरदारों जैसे मुकामी नुमाइंदे वगैरह का भी इसमें अहम किरदार होता है। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है वो इस बात को समझता है कि हुकूमत आवाम की रज़ा से बनती है और सबको इसमें शरीक होना चाहिए। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं कि बच्चों की जो है वो कम्युनिटीज़ के बारे में क्या राय होती है, उनकी क्या समझ होती है कम्युनिटीज़ के बारे में। तो कुछ बच्चे कानूनी मामलात का सामना करते हैं, जैसे कोई ज़्यादती है या गफलत के केसेस में बतौर गवाह या मुतासरा फरीक। ठीक है, तो इस वजह से तहकीक में ये जानने की कोशिश की गई कि बच्चे कानून को किस हद तक समझते हैं। तो 10 से 11 साल की उम्र ना एक अहम मोड़ है जहां बच्चा कानून को बेहतर समझने लगता है। बच्चे ज़्यादातर कानून से मुतालिक मालूमात जो है वो टीवी, वालिदैन या साथियों से हासिल करते हैं, क्योंकि उनके पास ज़ाती तजर्बा जो है वो कम होता है इस मामले में। इसके बाद हम देखते हैं कि बच्चों की नस्ली ग्रोहों के बारे में क्या समझ होती है। ठीक है, चिल्ड्रन अंडरस्टैंडिंग ऑफ एथनिक ग्रुप्स पे अगर हम बात करते हैं तो अक्सर सोसाइटीज़ जो है वो नस्ली लिहाज से मुख्तलिफ अफराद पर मुश्तमिल होती हैं। ठीक है, नस्ली शनाख्त मुख्तलिफ बुनियादों पर हो सकती है, जैसे कि ओरिजिन, रिलीजन, कल्चर, लैंग्वेज या स्किन कलर। ठीक है, तहकीक के मुताबिक बच्चे 3 से 12 साल की उम्र में नस्ली शऊर हासिल करते हैं और 6 से 7 साल की उम्र इसमें अहम तब्दीली का वक्त होता है। ठीक है, अबाउट के मुताबिक बच्चों के नस्ली रवैये माशरती असरात से कम और जहनी नशोनुमा से ज़्यादा मुतासर होते हैं।
بچوں کی قومیت اور جو قومی گروپس ہیں، نیشنل گروپس ہیں، ان کے بارے میں جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس کے اوپر اگر بات کریں تو ہر بچہ کسی نہ کسی ملک میں پیدا ہوتا ہے اور قومی شناخت حاصل کرتا ہے۔ تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ بچے 5 سال کی عمر سے ہی نیشنل گروپس کے بارے میں رائے اور رویے بنانے لگتے ہیں، لیکن ابتدائی بلوغت تک بھی ان کی مکمل سمجھ نہیں ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ہمارا ٹاپک 116 کور ہوتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں ٹاپک نمبر 117 کی طرف، جو کہ ہے دی ڈیولپمنٹ آف ایموشنز، جذبات کی نشو و نما۔ تو جذبات کی پہچان، اظہار اور کنٹرول کرنا بچوں کی ذہنی نشو و نما کا اہم حصہ ہے۔ ٹھیک ہے، بنیادی جذبات جو ہوتے ہیں، جو بنیادی ایموشنز ہیں، اس میں شامل ہوتا ہے خوشی، خوف، غصہ، حیرت۔ ٹھیک ہے، چھوٹے بچے اپنے جذبات کو الفاظ میں بیان کرنے کے بجائے غصے میں جو ہے وہ مارنے لگ جاتے ہیں، یا نہ ماننے پر رونا یا چیخنے شروع کر دیتے ہیں، یا خوشی میں جو ہے وہ قہقہا لگانے لگتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جو ان کے پازیٹیو ایموشنز ہیں بچوں کے، ان کو کیسے بڑھایا جا سکتا ہے؟ ان کو اس طرح سے بڑھایا جا سکتا ہے کہ ان کی تعریف کی جائے، ان کو انکریج کیا جائے۔ اس کے تھرو جو ہے وہ بچے کے پازیٹیو ایموشنز کو جو ہے وہ ہم فروغ دے سکتے ہیں، اور نیگیٹو ایموشنز کو سنبھالنے کے لیے نا ان سے بچوں سے جو ہے تحمل اور سکون سے ان کو سمجھائیں، ان کو گلے لگائیں اور نا ان کی توجہ ہٹائیں۔ ٹھیک ہے، کسی چیز پہ اگر وہ نیگیٹولی بیہیو کریں تو انہیں اس چیز سے ڈسٹریکٹ کریں۔ صحیح ہے، بچوں میں احساس تحفظ اور جذباتی بندھن ان کی بہتر ڈیولپمنٹ کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، آگے بڑھتے ہیں ٹاپک نمبر 118 کی طرف، جو کہ ہے کریکٹرسٹکس آف ایموشنل ڈیولپمنٹ، یعنی کہ جذبات کی جو خصوصیات ہیں۔ ٹھیک ہے، تو جذبات اکثر ظاہر ہوتے ہیں جیسے کہ خوشی، غصہ، غم یا خوف وغیرہ۔ تو بچے نا عموماً کسی چیز یا صورتحال کے ساتھ ہی جذبات ظاہر کرتے ہیں۔ جذبات جو ہیں یہ وقتی ہوتے ہیں، بچے اپنے جذبات چھپا نہیں سکتے۔ ٹھیک ہے، جیسے جیسے بچہ بڑا ہوتا ہے، ایموشنز کی شدت اور اظہار کا طریقہ بھی بدل جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، بلوغت میں، ایڈولسنس میں جذبات زیادہ پیچیدہ اور دباؤ والے ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں ٹاپک نمبر 119 کی طرف، جو کہ ہے کریکٹرسٹکس آف ایموشنل ڈیولپمنٹ انٹراپرسنل، کہ جذبات نا فوری رد عمل دیتے ہیں اور دماغی عمل کو تیز کرتے ہیں، جسم کو حرکت کے لیے تیار کرتے ہیں۔ جو پازیٹیو ایموشنز ہوتے ہیں جیسے خوشی یا فخر وغیرہ، یہ مستقبل کے عمل کے لیے متحرک کرتے ہیں، جبکہ نیگیٹو جذبات جیسے کہ پچھتاوا وغیرہ، ان سے بچنے کے لیے بھی ہم سیکھتے ہیں، کوشش کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو جذبات کے نا ایموشنز کے 3 دائرے ہوتے ہیں، ایک انٹراپرسنل، ایک انٹرپرسنل اور ایک سوشل یا کلچر۔ انٹراپرسنل جو ہے دائرہ، اس میں فرد کے اپنے اندر کا احساس جو ہے وہ ہوتا ہے۔ انٹرپرسنل میں دوسروں سے تعلقات اور جذبات کا کردار ہوتا ہے، جبکہ سوشل یا کلچرل میں جذبات معاشرتی اور ثقافتی نظام کو کس طرح متاثر کرتے ہیں یہ دیکھا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ لیکچر نمبر 6 بھی اپنا مکمل ہوتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ اگر اس لیکچر سے ریلیٹڈ آپ کے کوئی کنفیوژن ہو، کوئی سوال ہو یا کوئی فیڈ بیک ہو تو آپ مجھے ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ میں انشاءاللہ پوری کوشش کروں گی کہ آپ کو ٹائملی رسپانس دے سکوں۔ چینل ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ میرے تمام امپورٹنٹ لیکچرز اور MCQs اسی طرح آپ تک پہنچتے رہیں، اور میرے لیکچرز کو اپنے فرینڈس کے ساتھ، فیلو اسٹوڈنٹس کے ساتھ شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیے گا، تاکہ میکسیمم اسٹوڈنٹس نا فائنل ٹرم پریپریشن اپنی اچھے سے کر پائیں۔ ٹھیک ہے جی، تو میں اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی، تب تک آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔